नए चीफ जस्टिस की तकर्री, पार्लिमानी कमेटी के लिए नाम फाइनल। सेनेट से आजम नजीर तारड़, फारूक एच नाइक, अली जफर और कामरान मुर्तजा नामजद। कौमी असम्बली से ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, शाइस्ता परवेज मलिक, परवेज अशरफ, नवीद कमर, हामिद रजा, बैरिस्टर गौहर और ख्वाजा इजहार का नाम शामिल। नए चीफ जस्टिस की नामजदगी के लिए 26 घंटे बाकी। कल तक नई तकर्री का नोटिफिकेशन करना लाजिम। 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी फैसला करेगी। 3 सीनियर तरीन जजेस में से एक को चीफ जस्टिस नामजद किया जाएगा और सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस ना लगाया तो बाहर निकल आएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर की ललकार, कहा इक़्तिदार में आकर आईनी तरमीम का खात्मा करेंगे। नए चीफ जस्टिस की नामजदगी के लिए 27 घंटे बाकी। कल तक नई तकर्री का नोटिफिकेशन करना लाजिम। 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी फैसला करेगी। 3 सीनियर तरीन जजेस में से एक को चीफ जस्टिस नामजद किया जाएगा। वज़ीर आज़म कमेटी की तरफ से आने वाला नाम सदर को भिजवाएंगे। सदर मुमलिकत की मंजूरी से नए चीफ जस्टिस का तकर्रुर होगा। कोई जज माजरत कर ले तो अगले सीनियर जज का नाम ज़ेर गौर लाया जाएगा। नए चीफ जस्टिस की मुद्दत ज्यादा से ज्यादा 3 साल, उम्र की हद 65 बरस होगी। सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच का तस्करा। लगता है ये सवाल अब हर रोज उठेगा कि केस आम बेंच सुनेगा या आईनी बेंच। हमें खुद समझने में जरा वक्त लगेगा। 3 हफ्ते तक सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। दौरान समा जस्टिस मंसूर अली शाह के रिमार्क्स। जस्टिस आयशा मलिक बोली, नई तरमीम पढ़ लें, आर्टिकल 199 वाला केस यहाँ नहीं सुन सकते। चले जी, अब जाने आपके आईनी बेंच जाने। मौसमियाती तब्दीली अथॉरिटी केस में अटॉर्नी जनरल पेश न हुए। अदालत के इस्तफसार पर एडिशनल एजी ने अटॉर्नी जनरल रात भर मसरूफ रहे ऐसा बताया। जस्टिस मंसूर ने मुस्कुराकर कहा, अब तो सारी मसरूफियत खत्म हो चुकी होगी। पार्लियामेंट सुप्रीम है, अब मनमाने फैसलों का खात्मा होगा। 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी से खतरात के बादल छट गए। पाकिस्तान अब अजीम मुल्क बनेगा। बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ का अधूरा ख्वाब पूरा हो गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का खिताब, कहा अरकान ने आजादाना वोट डाले, कोई लोटा वोट नहीं पड़ा। काश पीटीआई भी साथ आती तो बहुत अच्छा होता। इफ्तिखार चौधरी वाली अदलिया काला सांप करार। काले सांप ने पार्लियामेंट को घेरे रखा। कई वज़ीर आज़म को फारिग करवाया। जनरल परवेज मुशर्रफ ने वर्दी में सदारती इलेक्शन लड़ा तो इजाजत अदालत ने दी। बिलावल भुट्टो की घनगरज, कहा हम कहते हैं हम उनसे इख्तियार छीन रहे हैं, उन्होंने हमसे जबरदस्ती इख्तियार छीना था। मौलाना फजलुर रहमान का किरदार तारीख में याद रखा जाएगा। एक जज से हुक्मरान, दूसरे से ऑपोजिशन घबरा रही थी। झगड़ा शख्सियत का था। आईनी तरमीम को मुत्तफिका बनाने की कोशिश की। बातचीत के जरिए मुसव्विदे को सब के लिए काबिल कबूल बनाया। तरमीमी मुसव्विदे पर पीटीआई भी काविशों में शामिल रही। मौलाना फजलुर रहमान का आईनी तरमीम में किरदार पर शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो को खिराजे तहसीन। नाज़ो अंदाज से कहते हैं कि जीना होगा, जहर भी देते हैं तो कहते हैं कि पीना होगा। जब मैं पीता हूँ तो कहते हैं कि मरता भी नहीं, और जब मैं मरता हूँ तो कहते हैं कि जीना होगा। नवाज शरीफ का शायरी के जरिए हालात की संगीनी का शिकवा, कहा हमने हालात का बहुत जबर सहा है। मौलाना फजलुर रहमान ने शेर की तस्हीह करवाई। ऐवान में कह कहे, मियां नवाज शरीफ साहब ने जो शेर कहा है बड़ा बरमौका और बड़ा बरमहल कहा है, लेकिन ज़रा थोड़ा सा वज़न को ज़रा ख्याल रखना होता है। शेर के अंदर जहर भी देते हैं, कहते हैं कि पीना होगा, इसमें तो नहीं लगाना वरना शेर का बेड़ा गर्क हो जाता है। तहरीक इंसाफ की इंटर पार्टी इलेक्शन के खिलाफ फैसले पर नजरसानी दरखास्त खारिज। हामिद खान का मौजूदा बेंच के सामने दलाइल देने से इनकार। कहा इंतहाई मुतासिर जज के सामने दलाइल नहीं दे सकते। हुक्मनामे में मेरा पूरा एतराज भी लिखें। हमें ना बताएं कि हुक्मनामे में क्या लिखना है और क्या नहीं। चीफ जस्टिस का जवाब। रिमार्क्स दिए, हमें किसी तरमीम का मालूम नहीं, टीवी के बजाय मुंह पर बात करने वाले को ज्यादा पसंद करते हैं। आईनी तरमीम का पूरा अमल मशकूक। जमात इस्लामी का आईनी तरमीम के खिलाफ एहतजाज का ऐलान। अदालत से रजू का भी फैसला। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा हुकूमत ने गलत काम किया, पीटीआई को मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनना चाहिए था।
حامد خان کا 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف تحریک چلانے کا اعلان، کہا آئین اور عدلیہ پر حملہ برداشت نہیں، آج کھڑے نہ ہوئے تو نتائج بھگتیں گے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا ترمیم کو کسی فورم پر مؤثر طریقے سے چیلنج نہیں کیا جا سکتا، نمٹنے کا واحد حل مزاحمت ہے۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت مکانوں کی تعمیر کا آغاز، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا شہریوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار، قرض کی دوسری قسط کا اجرا شیڈول کے مطابق یقینی بنانے کی ہدایت، کہا پوری کوشش ہے کوئی حقدار قرض سے محروم نہ رہے۔ کراچی کے ترقیاتی کاموں کے لیے 187 ارب مختص کیے، معیار پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی وارننگ، کہا کراچی کے 6 بڑے منصوبوں پر 103 ارب سے زائد خرچ کر رہے ہیں، غیر منظور شدہ اسکیمز کی جلد منظوری لی جائے۔ کراچی کے علاقے لیاری میں 4 خواتین کا قتل، ملزم کا عدالت میں اعتراف جرم، ٹک ٹاک ویڈیوز بنانے پر بہن کو قتل کرنے کا انکشاف، کہا ثبوت مٹانے کے لیے باقی خواتین کی بھی جان لے لی، ملزم 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ اسرائیل لبنان کے معاشی اداروں پر حملہ اور بیروت میں قرض الحسنہ بینک کی کئی شاخیں بمباری سے تباہ، بیروت ایئرپورٹ کے قریب بارود کی برسات، ایران کے لیے جاسوسی کے الزام میں 7 اسرائیلی شہری گرفتار، امریکی نمائندہ خصوصی برائے مشرق وسطی جنگ بندی مذاکرات کے لیے بیروت پہنچ گئے۔ غزہ کی پٹی میں صہیونی سفاکیت کی انتہا، شمالی غزہ میں پناہ گزینوں پر اسرائیلی ٹینکوں کی شیلنگ، مزید 41 فلسطینی شہید، تعداد 42,644 ہو گئی، حماس کے نئے سربراہ کا نام خفیہ رکھنے کا فیصلہ، برسلز میں فلسطین اور لبنان کے حق میں مظاہرہ، ہزاروں افراد کی شرکت۔ ایمرجنگ ٹیمز ایشیا کپ میں پاکستان شاہینز کی پہلی کامیابی، عمان کو 74 رن سے ہرا دیا، پاکستان شاہینز نے پہلے کھیل کر 185 رنز بنائے، عمان کی ٹیم 7 وکٹ پر 111 بنا سکی، زمان خان کے 2 شکار۔ آئی سی سی بورڈ ممبرز کا اجلاس، چیمپئنز ٹرافی کی تیاریوں پر اطمینان کا اظہار، پی سی بی حکام نے اجلاس میں چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے رپورٹ پیش کی، گراؤنڈز کی اپ گریڈیشن سے متعلق بریفنگ، پاکستان آئندہ سال 19 فروری سے چیمپئنز ٹرافی کی میزبانی کرے گا۔ نئے چیف جسٹس کی تقرری، پارلیمانی کمیٹی کے لیے نام فائنل، سینٹ سے اعظم نذیر تارڑ، فاروق چنائک، علی ظفر اور کامران مرتضی نامزد، قومی اسمبلی سے خواجہ آصف، احسن اقبال، شائستہ پرویز ملک، پرویز اشرف، نوید قمر، حامد رضا، بیرسٹر گوہر اور خواجہ اظہار کا نام شامل۔ نئے چیف جسٹس کی نامزدگی کے لیے 26 گھنٹے باقی، کل تک نئی تقرری کا نوٹیفیکیشن کرنا لازم، 12 رکنی پارلیمانی کمیٹی فیصلہ کرے گی، 3 سینئر ترین ججز میں سے ایک کو چیف جسٹس نامزد کیا جائے گا اور سینئر ترین جج کو چیف جسٹس نہ لگایا تو باہر نکل آئیں گے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی مین گنڈا پور کی للکار، کہا اقتدار میں آ کر آئینی ترمیم کا خاتمہ کریں گے۔